बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी तो व्यूअर्स, आज के व्लॉग में सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम और आप सबको वेलकम टू माय चैनल। अगर आप मेरे चैनल को नए हैं तो ज़रूर देखिएगा और बताइएगा आज की वीडियो मेरी आपको कैसी लगे। यहाँ पे मैंने ना अभी से सुबह चने भिगो के रख दी हैं। अब ये नाश्ते के बाद का व्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। अब यहाँ पे देखें, मैंने अपने ना किचन में यहाँ ओवन रखा हुआ है, ये चीज़ें, और ये मेरे बर्तनों का स्टैंड है। तो आज मैं अपने किचन की यहाँ पे ना सफाई करूँगी, डीप क्लीनिंग करूँगी। डीप क्लीनिंग जो होती है वो तकरीबन आपको ना हफ्ते में, तो मैं यहाँ पे नहीं कहूँगी 15 दिन में एक दफ़ा कर लें, या महीने में तो लाजमी करें, वरना जो किचन के ऐसे जो चीज़ें होती हैं ना, पीछे अब ये स्टैंड रखा हुआ है कॉर्नर, क्योंकि जो कैबिन है, कैबिनेट में तो डेली के बर्तन जो मतलब रोज़ाना हर टाइम इस्तेमाल होते हैं वो नहीं रखे जाते। यहाँ पे खुश्क होने के लिए पहले टोकरी में रखे जाती हैं, फिर उसके बाद जो है ना इन बर्तनों को मैं उठा के कैबिनेट में सेट कर देती हूँ। अब ये मेरा जो स्पाइस बॉक्स है, यहाँ इसका स्टैंड भी यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ, क्योंकि किचन ओपन है, तो जब भी यहाँ पे झाड़ू या कुछ भी डस्टिंग वगैरह करते हैं तो गर्द बहुत उड़ती है, तो उससे ये तकरीबन हफ्ते भर में इसकी ना ये कंडीशन हो जाती है। तो मैं यहाँ पे देख रही हूँ जो बॉक्सेस में मसाला ठीक है, जब वो राशन इनको सेट करना होता है ना, दोबारा रीफिल करना होता है, खाली होता है, तो मैं जो बॉक्स खाली होता है साथ के साथ उसे धो के ना खुश्क करके रख देती हूँ। एक ही दफ़ा मतलब निकाल भी लेती हूँ कभी कभी, लेकिन जैसे जैसे अभी इसमें से अगर मिर्चों वाला मसाला ख़त्म हुआ तो इसको धो के पहले खुश्क करके हवा लगवा के फिर मैंने दोबारा इसमें डालना है। इस तरह एक तो काम भी ज़्यादा नहीं बढ़ता और साथ में तसल्ली रहती है कि हर चीज़ साफ़ हो गई है। अब यहाँ से मैं जस्ट बॉक्सेस निकाल के रख दूँगी और सिर्फ उनके ढक्कन और जो स्टैंड है ना, यहाँ से किचन की ये सफाई करूँगी, डीप क्लीनिंग करूँगी। और वो जो बर्तनों वाला स्टैंड भी आपको नज़र आ रहा था, वो भी मैं उठा के अच्छी तरीके से वहाँ से बर्तन निकाल के और स्टैंड को खाली करके धोऊंगी। ये कुछ कह लें हम लोग, मतलब ईद की सफाइयाँ भी कह लें, रमज़ान में भी। अब ये तो नहीं कि अब मैंने अगर रमज़ान से पहले धोया तो ईद तक ये दोबारा धोने वाला नहीं होगा। ये छोटे छोटे काम होते हैं, ये तो तकरीबन 15-20 दिन में दोबारा करने वाले हो ही जाते हैं। अब एक दफ़ा रमज़ान से पहले धोया था, अब एक दफ़ा ईद से पहले धो लूँगी, तो ये मतलब ना रूटीन वाइज ये काम है, ये नहीं कि ये कोई मतलब स्पेशल अब के काम करने हैं। तो इसके साथ आज का मेरा जो टॉपिक है ना, वो टॉपिक ये है, हमारे माशरे में ना बर्दाश्त अब क्यों ख़त्म होती जा रही है। अब माशरे से मुराद हम घर से शुरू करेंगे। अगर घर में ही है ना हमारे कोई बात हो रही है, किसी ने एक बात कह दी है, आजकल के बच्चों को ही देख लें। बच्चों के, अब हमारे वालिदैन जब होते थे ना, हमारे वो मतलब डांट डपट हम लोग सुन लेते थे, हर चीज़ कर लेते थे और कुछ नहीं होता। आजकल के बच्चों को अगर आप किसी के सामने कुछ कह दें ना, तो बच्चे तो वहीं पे बस जी शुरू हो जाते हैं। मेरी बेटी अब छोटी सी है, 6 साल की, तो वो इतना फील करती है कि आपने मुझे मेरी फ्रेंड्स के सामने, मेरे दोस्तों के सामने डांटा क्यों है। अब बच्चों को, वही आजकल के बच्चे एक तो सेंसिटिव होते जा रहे हैं, या दूसरा ये कि जो एआई का दौर, मोबाइल का दौर, बच्चों ने इतना कुछ सीख लिया है कि वो उनको ये चीज़ बहुत जल्दी समझ आ रही है। हमारे दौर में तो ये होता था कि नहीं, सबके सामने भी अगर डांट पड़ रही है ना, तो फिर दोबारा वो काम करने की हिम्मत नहीं होती थी कि इतना हमें डांट पड़ेगी। लेकिन आजकल के बच्चे बात समझने की बजाय ना उल्टा इस बात पे खुद से नाराज़ हो जाते हैं कि हमें हमारे फ्रेंड्स के सामने आपने कुछ कहा क्यों है। तो इन चीज़ों का भी अभी से बच्चों में, जो कह रही हूँ मैं, कि बर्दाश्त शायद ख़त्म हो रही है, कम हो रही है, या हम उन्हें कैसे ट्रेन करें कि वो दौर जो हमारा था अब वो दौर नहीं है। इसी तरह अगर मियाँ बीवी के झगड़े हैं ना, ये अब एक जनरली बात है, आपकी या मेरे घर की नहीं, हर घर की बात है कि ना, मतलब अगर एक बंदे ने कुछ कह दिया ना, बीवी ने कुछ कह दिया है, तो मियाँ का पारा तो फ़ौरन इतना हाई हो जाता है ना। और उस टाइम पे बात करते करते दोनों आपस में ये नहीं सोच रहे कि बात एक छोटी सी मामूली बात से शुरू होकर ये झगड़ा कहाँ तक जाता है। अगर वहाँ से एक बंदा बोल रहा है, दूसरा बंदा सुन ले। हमारे यहाँ वैसे यही था, अपने अम्मी अब्बू को भी हम लोगों ने यही देखा था, बड़े बुज़ुर्गों को भी यही देखा कि जब भी एक बंदे को गुस्सा चढ़ रहा होता था ना, तो दूसरा बंदा बस चुप करके सुन रहा होता था कि अच्छा आज इसका ना जो है ना मीटर डाउन हो रहा है, या मीटर, इसी तरह की बात कर रहे थे कि आज इसका ना मीटर घूम गया है, तो आज इसको मत छेड़ो, इसको बहुत गुस्सा चढ़ रहा है। घर में भी अगर कोई बहन भाइयों में से भी होता था ना, तो यही फ़िक्रा कहा जाता था कि आज तो इसका मीटर घूमा हुआ है, इसको मत छेड़ो, अब इसका गुस्सा जब उतर जाएगा तो फिर देखते हैं। लेकिन अब मैं वही बात कर रही हूँ
کہ آج کل تو یہ ہوتا ہے کہ برابر مطلب ایک ماں ہے تو وہی اپنے بچوں کو کہہ رہی ہوتی ہے، اگر وہ آپس میں بحث ہو رہی ہے تو تم سے وہ جواب نہیں دیا جا رہا تو تم آگے سے بول نہیں سکتی تھی، تم آگے سے یہ نہیں کہہ سکتے تھے۔ مطلب اپنے بچوں کو یہی ہم لوگ سکھا رہے ہیں کہ اگر تمہیں کسی نے کچھ کہا ہے نا تو فوراً اس کو پلٹ کے جواب دینا تمہارا حق ہے، فرض ہے، جو بھی ہے نا، تم نے اس کی جتنی دیر تک اس کو برابر جواب نہیں دینا نا تو ورنہ تم تو کمزور سمجھے جاؤ گے۔ تو یہاں سے ہم اپنے بچوں کی برداشت خود ختم کر رہے ہیں، خود انہیں کہہ رہے ہیں کہ بھائی تم نے کسی کی بات نہیں سننی، کسی نے کچھ کہنا نہیں۔ تو یہی جب آگے چل کے یہ اپنی زندگی شروع کرتے ہیں، اب میاں بیوی کا رشتہ ایک ہوتا ہے، شروع ہوتا ہے، وہاں پہ ہم لوگ انا پرست پھر بن جاتے ہیں۔ یہی ہوتا ہے کہ ہم لوگ کسی کی بات اس ٹائم پہ میاں اور بیوی دونوں میں سے کوئی یہ برداشت نہیں کر رہا ہوتا کہ میں اس کی بات کیوں سنوں، وہ کیونکہ ہم لوگوں نے بچپن سے اب ان کی ٹریننگ اس طرح کر دی ہے کہ تم نے تو بیٹا کسی کی بات سننی ہی نہیں ہے، جب تک تم اینٹ کا جواب پتھر سے دے کے نہیں آؤ گے نا تو تمہاری تو تسلی ہونے والی نہیں ہے۔ اور کچھ مائیں بھی ایسی ہوتی ہیں کہ اپنی بچیوں کو بھی کہہ رہی ہوتی ہیں تم نے کسی کی بات سنی تو سنی کیوں، اگر تمہاری ساس نے کچھ کہہ دیا، تمہارے شوہر نے کچھ کہہ دیا تو تم کو اسی گرے پڑے خاندان کی ہو جو تو تم اس کی باتیں سن کے آ رہی ہو۔ نہیں، یہاں پہ ہم لوگوں کو بچوں کو ابھی سے میرے حساب سے یہ سکھانا ہے کہ ٹھیک ہے، بعض اوقات اپنی سیلف رسپیکٹ پہ آپ نے کمپرومائز نہیں کرنا، لیکن اگر آپ نے اپنے بہت سے رشتے ایسے ہیں، رشتے ان کو بچانے کے لیے ہمیں بہت سوچ سمجھ کے، بہت احترام سے، احتیاط سے، معاملہ فہمی کے ساتھ بہت سی باتوں کو لے کے چلنا ہوتا ہے۔ اب ہر رشتے کے ساتھ تو بگاڑ نہیں چاہیے، بعض اوقات بہن بھائیوں میں بحث مباحثہ ہو جاتا ہے، میاں بیوی میں ہو جاتا ہے، کچھ ہمیں اپنے والدین کی باتیں ایسے ہوتا ہے، ایک ایج آتی ہے کہ ہمیں لگتا ہے ہمارے بڑوں نے یہ بات کیا وہ بھی غلط ہے، بڑوں نے یہ بھی کیا، ہمیں انہوں نے موقع مطلب دیکھ کے انہیں نہیں پتہ چل رہا، آج کل کا دور چینج ہو گیا ہے، ایسے ہو گیا تو ایسے کرنا، ہمیں ہر کسی کی بات بری لگ رہی ہوتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم ہر کسی کے ساتھ بگاڑ کرنے، اپنے جو پیارے ہوتے ہیں نا وہ بعض اوقات ہمیں سمجھانے کے لیے، اب خاص طور پہ اگر بڑے بزرگ گھر میں ہیں تو اپنے بچوں کا برا تو نہیں چاہ رہے ہوتے، چلے ٹھیک ہے آپ کو ان کی کسی ایک دو باتوں سے اختلاف ہے، مان لیا گیا، لیکن ہر بات سے اختلاف، ہر کسی سے اختلاف، یہ بات تو اچھی نہیں، کیونکہ وہ آپ میں برداشت کا مادہ جو ہے نا، عنصر جو ہے وہ رہا ہی نہیں، ختم ہوتا جا رہا ہے، اب آپ میں چڑچڑا پن آ رہا ہے، ہر بات میں اپنی منمانے کی عادت پڑتی جا رہی ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہوتی ہیں نا، یہ چیزیں ہم لوگوں کو ایک دوسرے سے بہت دور کرتی جا رہی ہیں۔ میں کہوں گی یہاں پہ آپس میں جو ہمارے معاشرے میں دیکھیں شرح طلاق جو ہے نا بہت زیادہ بڑھتا جا رہا ہے، اس کی مین وجہ یہی ہے کہ بس جی شادی ہوئی، اور شادی میں یہ جو سوشل میڈیا نے نا ہماری بچیوں کے ذہن میں بھی وہ ایک امیج کریٹ کر دیا گیا، بس شادی کا نام یہ کیا ہے، دعوتوں پہ جانا، ہوٹلنگ کرنی، میاں بس جی پرفیوم لا کے دے رہے ہیں، گفٹ لا کے دے رہے ہیں، بکے لا کے دے رہے ہیں، یہ چیزیں ہی بس رہ گیا ہے۔ لیکن جب وہ شادی کی ذمہ داری، شادی کے وہ گھر کے حالات، جو بجٹ مینجمنٹ کرنا، یہ چیزیں گھروں کو کیسے طریقے سے سکھانا، یہ چیزیں تو ہم بچیوں کو نہ تو بچیاں دیکھ رہی ہیں کہیں، نہ سمجھ رہی ہیں، بس وہ یہ موبائل پہ جو دیکھ رہی ہیں نا کہ بس جو اوپر سے بناوٹی دنیا کا دیکھتے جا رہے ہیں۔ یہ نہیں کہ ہر گھر میں جو گھروں کو چلانے کے طریقے اصول، اب اتنی ایک بندے کی انکم نہیں ہے، لیکن آپ میڈیا کو دیکھ کے اگر اسے روز نت نئی فرمائشیں کرتی جا رہی ہیں تو یہ گھروں میں جو بگاڑ کی بہت بڑی وجہ بنتی جا رہی ہے۔ اب بچیوں کے ذہن میں وہی چیز بیٹھی ہوئی ہے کہ ہم نے جی اتنا آج فلاں سوٹ لینا ہے، اس برانڈ کا لینا ہے، آج یہ جوتا لینا ہے، اس کے ساتھ میچنگ یہ چیزیں لینی ہیں، تو اگر ایک اچھا سا سوٹ ہی لے رہے ہیں نا تو اس کے ساتھ ساری ایسیسری پوری کرتے نا مڈل کلاس بندے کی مہینے کی جو انکم ہے نا وہ چلی جائے گی، لیکن گھر کے جو باقی اخراجات ہیں وہ کیسے مینیج کرنے ہیں، وہ کہاں سے آئیں گے، یہ چیزیں ہم انہیں کہیں نہیں سمجھا رہے، سکھا رہے کہ اپنے گھر کی وہ جو کہتے تھے نا بڑے بزرگ کہاوت کہ چادر دیکھ کے پاؤں پھیلانے ہیں، کہ جتنی ہماری انکم ہو رہی ہے اس حساب سے ہم نے اس بجٹ میں رہ کے گزارا کرنا ہے۔ وہ چیز تو ہم اپنی بچیوں کو کہیں سکھا نہیں رہے، یہ چیز بتا رہے ہیں کہ تم نے کسی کی بات نہیں سننی، تم نے اگر سوٹ کی فرمائش کی ہے، اگر وہ تمہاری پوری نہیں کر رہا تو بس ٹھیک ہے، تمہارا تو گزارا ہی نہیں ہو رہا۔
پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اگر میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھے لگی تو ضرور کسی کے ساتھ شیئر کیجیے گا ٹاپک. تو پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.